हालेलुया। गुड मॉर्निंग, सुबह खैर। खुदावंद यीशु मसीह जो मेरा, आपका और पूरी दुनिया का मनजी है, उसी के नाम में आपकी सलामती चाहता हूँ। मैं आज आपके सामने 2 वर्सेस की तलावत करता हूँ जो मैंने ज़बूर 23 से ली हैं। खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी न होगी। वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता है, वो मुझे राहत के चश्मों के पास ले जाता है। खुदा उनके पाकलम के पढ़े और सुने जाने पर हम सबको बरकत मिले। इसका उन्वान ये है कि मेरा चौपान। क्या आपने दाऊद के बारे में कभी सोचा कि किस तरह एक छोटा चरवाहा ऐसा शख्स बन गया जो खुदा के दिल के मुआफिक था? ऐसा इंसान जो रूह में इतना मजबूत था कि खुदा ने उसे इस्राएल का बादशाह बनने के लिए चुन लिया। मैंने ऐसा सोचा है। किसी ने क्या खूब कहा है, दर हकीकत मैंने खुदा से इसके बारे में सोचा और खुदा ने मुझ पर वो भेद जाहिर किया कि जिससे दाऊद रूहानी तौर पर इतना ताकतवर हुआ। ये रेवलेशन दाऊद को खुदा के कामों के बारे में गौर करने से मिली। मैं सोचता हूँ, हम सोचते हैं कि जिस दिन दाऊद ने ज़बूर 23 लिखा होगा, वो क्या कर रहा होगा? वो बैठकर गीत गा रहा होगा और अचानक वो, क्योंकि चरवाहा था, उसे मुश्किलात थीं। मुख्तलिफ जानवर, दरिंदे और ऐसी और ज़्यादा मुसीबतों का उसे सामना करना था। और जब वो सोच रहा होगा तो उसने कहा कि मुझे डरने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं इन भेड़ों को चराता हूँ तो मेरा चरवाहा तो खुदावंद है, खुदावंद मेरा चौपान है, निगाहबान है। एकदम उसे उन भेड़ों का ख्याल है जिनकी निगाहबानी वो अपने लड़के पर में करता था। मैंने उन भेड़ों की खातिर मौत का सामना किया। मैं उन्हें हरी हरी चरागाहों में ले गया और जगह जहाँ पानी ठंडा, साफ और गहरा था। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अच्छा चरवाहा जो है वो अपनी भेड़ों के लिए जान कुर्बान करता है। अच्छा चरवाहा अपनी भेड़ों से प्यार करता है और उन्हें वो चीज़ें मुहैया करता है जिनकी उन्हें ज़रूरत होती है, जिस्मानी भी और रूहानी भी। अब भेड़ें जो हैं वो जानवर होती हैं, तो खुदावंद हमें उन भेड़ों की तरह, उन भेड़ों से भी बहुत ज़्यादा प्यार करता है और हमें चाहता है, और हमसे ये चाहता है कि हम उसके फर्माबरदार बन जाएं। बाज़ औक़ात हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, बल्कि अक्सर औक़ात करना पड़ता है। क्या हम खुदावंद को छोड़ दें? नहीं। जब आप मुश्किलात आती हैं तो डेफिनेटली हमसे लोग भी दूर भागते हैं। जब हम स्ट्रगलिंग कर रहे होते हैं, किसी परेशानी का शिकार होते हैं, तो लोग बाज़ औक़ात लफ्ज़ों से, और वो कहते हैं कि शायद ये इसने ये गुनाह किया होगा, ये किया होगा, तो इसको चाहिए कि खुदावंद के पास आए, ये बातें। और आपको हमें सुनने में बहुत सी बातें मिलती हैं, लेकिन खुदावंद आप के लिए सोच रहा होता है। खुदावंद यानी आपका जो फ्यूचर है वो खुदावंद का पास्ट है, यानी कि खुदावंद ने पहले ही वो काम आपके लिए कर दिया है। तो हम जब इस ज़बूर पर बात करते हैं तो खुदावंद हमें पहले ही प्यार करता है। वो चाहता है कि हम अच्छी चीज़ों से सैर हों। वो चाहता है कि हम मजबूत हों और हम शैतान का मुकाबला कर सकें। मतलब इसका ये भी है, हम ये भी नहीं, मैं ये नहीं चाहता, मैं ये नहीं कह रहा, या हम इंसान के हम फरिश्ते हो जाएंगे, हम बिल्कुल मुक़द्दस हो जाएंगे, हम जिसी को भी छुएंगे वो सोना बन जाएगा। ऐसा नहीं होता, बल्कि हमें खुदावंद उस मुश्किलात में से गुजार कर हमें ताकत और क़ुव्वत बख्शता है। और इसीलिए तो वो कहता है कि खुदावंद मेरा चौपान है,
داؤد نبی کیا کہتا ہے؟ مجھے کمی نہ ہوگی۔ جب ہم خداوند کو اپنا چوپان مان لیتے ہیں، دل و جان سے اس کو قبول کر لیتے ہیں، تو پھر ہمیں کمی نہیں ہوگی۔ اگر دنیاوی چیزوں کی کمی ہو بھی جائے تو پھر وہ کمی نہیں ہوتی، کیونکہ ہمارے پاس تو وہ دولت ہے جو دنیا دیکھ نہیں سکتی۔ اور آپ جانتے ہیں کہ جاتی جولیت نے سب کو ڈرا دیا سوائے داؤد کی، کیونکہ خود داؤد کے اندر ایک مخاشفہ تھا، اسے پتہ تھا، وہ رویل اس نے کر لیا تھا کہ خداوند میرا چوپان ہے۔ اسے یہ سمجھ آ گئی تھی کہ خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ وہ مجھے اچھی اچھی چیزوں سے، اچھے اچھے رتبوں سے وہ ہمکنار کرے گا، وہ بخشے گا۔ خموت کے سائے کی وادی میں سے بھی گزرا میں کسی بلا سے نہیں، کیونکہ میرا خدا میرے ساتھ ہے۔ جب آپ کا خدا، میرا خدا ہمارے ساتھ ہوتا ہے تو ہم پر مکاشفے ظاہر ہوتے ہیں۔ تو جیسے داؤد نے کہہ دی کہ میں تیرے خلاف لشکروں کے نام پہ کھڑا ہوتا ہوں، ایک پتھر اسے بڑے سورما کے سر میں مارا۔ جب داؤد نے کہا تھا میں تیرے خلاف لشکروں کے خداوند کے نام میں کھڑا ہوتا ہوں، تیر اور بھالے اور تلواروں سے نہیں، ہم خداوند کے فضل سے کھڑے ہوتے ہیں، خداوند کا پاک روح مانگتے ہیں۔ ابلیس آپ کو تباہ کرنے کے لیے نکلا ہے، وہی کریں جو داؤد نے کیا۔ خدا اور اس کے کلام پر دھیان لگائیں، خدا اور اس کے کلام پر دھیان، اپنے بادشاہ کی حمد و ستائش کے گیت گا کر مقابلہ کریں، اس کے ساتھ اس وقت تک رفاقت رکھیں جب تک یہ بھید آپ پر ظاہر نہ ہو کہ خداوند آپ کی زندگی میں کیا حیثیت رکھتا ہے۔ پھر ابلیس سے کہیں تو مجھے تباہ نہیں کر سکتا، خداوند میرا چوپان ہے، اور شیطان کو پتھر ماریں کہ وہ گر پڑے، ختم ہو جائے ہماری زندگیوں سے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ جب ہم خداوند کے قریب آتے ہیں، ایک جو نہایت ہی خداوند کی اچھی پرستار طبیطہ کے ساتھ کیا ہوا، یعنی ایک ایسی اچھی خاتون کے ساتھ کیا ہوا، انہی کی لوگوں نے، یعنی ان کی کولیگز نے ان پر الزام لگایا اور جھوٹا الزام لگایا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ 3-4 اور لوگ بھی غیر مسلم، غیر مسیحی جو ہیں، جو مسیحی نہیں ہیں، مسلمان بہن بھائی ہیں، وہ بھی جانتے ہیں کہ، اور کئی واقعات ایسے ہو چکے ہیں جن میں یہ پتہ چلا ہے کہ وہ لوگ جھوٹے مقدمات بناتے ہیں۔ ایک ریم شاہ مسیح کا کیس تھا، اس پر جھوٹا الزام لگایا گیا، اس کو کسی مولوی نے الزام لگایا کہ، اور وہ جگہ ان کی ہتھیانا چاہتا تھا، ان کی جگہ ان کے گھر لینا چاہتا تھا۔ تو میرے عزیزو، ہمیں شیطان جو ہمیں نظر نہیں آتا لیکن وہ کام کر رہا ہوتا ہے ہماری زندگیوں میں، ہمیں خداوند سے مکاشفہ مانگنا ہے داؤد کی طرح۔ ہمیں اس پر ایمان لانا ہے کہ خداوند تو میرا چوپان ہے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ۔